मैक्सवेल ने बाजी पलट दी, अफगानिस्तान के जबड़ों से फतह छीन ली। ऑस्ट्रेलिया ने 292 रन का हदफ 7 विकेटों पर हासिल कर लिया। 91 रन पर 7 विकेटें गिरने के बाद मैक्सवेल डट गए। टांग में तकलीफ के बावजूद तन्हा ही ग्राउंड में छक्के चौके मारे अफगान बॉलर्स का भुरकस निकाल दिया। मैक्सवेल ने 201 रन बनाकर टीम को जितवाया। ऑस्ट्रेलिया सेमीफाइनल में पहुंचने वाली तीसरी टीम बन गई। वाज़ेह रहे कि जब पीडीएम की पिछली हुकूमत में एमकेएम और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने आपस में मुज़ाकरात किए, उस वक्त भी हमने एक चार्टर पे दस्तखत किए थे और एक लार्जर अंडरस्टैंडिंग मौजूद रही है और ये डिज़ायर भी दोनों तरफ मौजूद रही है कि दोनों जमातें इंतखाबात में मिलकर हिस्सा लें। नवाज शरीफ का पहला मास्टर स्ट्रोक, मुत्तहदा को साथ मिला लिया। नून लीग और एमकेएम का मिलकर इलेक्शन लड़ने का ऐलान। मुत्तहदा वफ्द की लाहौर में नून लीग के कायद नवाज शरीफ से मुलाकात। साद रफीक कहते हैं कौमी इत्तफाक राय के लिए मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे। फारूक सत्तार बोले मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार की जाएगी। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि नवाज शरीफ खित्ते के सबसे सीनियर सियासतदान हैं। इत्तेहाद वजारतों के लिए नहीं, मसाइल के हल के लिए होगा। कराची दूध देने वाली गाय है, इसे चारा तो खिलाएं। हम सब ये जानते हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इस रीजन के सबसे सीनियर पॉलिटिशियन कह रहे हैं लोग उनको रह भी। आज पाकिस्तान को हम ये रुदाद लेकर आए हैं यहाँ पर कि भाई इस मुल्क को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और मुश्किल फैसलों की ज़रूरत है। नून लीग और मुत्तहदा शिरो शक्कर। एमकेएम की मरियम नवाज को कराची से इलेक्शन लड़ने की पेशकश। इंतखाबी मुहिम भी एमकेएम चलाएगी। नवाज शरीफ ने मुत्तहदा मरकज के दौरे की दावत कबूल कर ली। कहते हैं एमकेएम से इश्तराक मुल्क व कौम को मसाइल से निकालने के लिए है। पाकिस्तान के हर इलाके की तरक्की हमारी तरजीह है। डबल स्पीड से काम करना होगा। ज़राअत, सनत और आईटी को फरोग देना है। मुखालिफ इलेक्शन में आ रहे हैं, हमारे खिलाफ खड़े होंगे, उनको बिस्मिल्लाह आएँ, आप खड़े हों, आपको हम वेलकम करते हैं। जमहूरियत होगी, एक दूसरे में कंपटीशन होगा तो ही जाके बेस्ट रिजल्ट सामने आएगा। आए बिस्मिल्लाह करें, हमारे खिलाफ इलेक्शन लड़ें। मफाहमत के बादशाह का सियासी हरीफों को वेलकम। साबिक सदर आसिफ जरदारी का घोटकी में जलसे से खिताब। कहा मुखालफीन अपनी सियासत करें, हम अपनी करेंगे, किसी को सियासत से नहीं रोकते। तमाम जमातों को इंतखाबात में हिस्सा लेना चाहिए। अब मार्शल लॉ लगाना आसान नहीं, जमहूरियत होगी तो अच्छा नतीजा सामने आएगा। चेयरमैन पीटीआई को हुकूमत की खातिर नहीं हटाया, उन्हें ना काम करना आता है ना करवाना आता है। 10 नवंबर को भी पूरे पंजाब में दफातर की और स्कूलों की छुट्टी हम आज नोटिफाई कर देंगे। सैटरडे संडे ऑलरेडी छुट्टी होती है। जहाँ पे स्कूल में सैटरडे को छुट्टी नहीं होती वहाँ पे हम सैटरडे को भी छुट्टी कर रहे हैं। दफातर ज़्यादातर सैटरडे को बंद हैं। मार्केट्स सैटरडे को बंद होंगी, संडे को वैसे बंद होती हैं, मार्केट सैटरडे को बंद होंगी। रेस्टोरेंट्स, सिनेमा घर और ये जितने हैं ये सब के सब फ्राइडे सैटरडे संडे तीनों दिन बंद होंगे। स्मोक की रोकथाम के लिए पंजाब हुकूमत इन एक्शन। जुमेरात से इतवार तक स्कूल बंद रखने का ऐलान कर दिया। 9 और 10 नवंबर को 5 अजला में आम तातील। लाहौर, गुजरांवाला, हाफिजाबाद, वजीराबाद और ननकाना में मार्केटें हफ्ता इतवार बंद रहेंगी। जुमा हफ्ता इतवार पार्क, रेस्टोरेंट, सिनेमा घर बंद। शादी हॉल, टेक अवे, होटल, फार्मेसी खुलेंगी। वज़ीर आला मोहसिन नकवी कहते हैं कि फैसले का इतलाक सिर्फ रवां हफ्ते के लिए है। ट्रांसपोर्ट चलती रहेगी। तामीराती सनत का पहिया भी नहीं रुकेगा। एनडीएमए ने खतरे की घंटी बजा दी। रवां हफ्ते लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद में स्मॉग में इजाफे का खदशा है। मुल्तान और भावलपुर में भी स्मॉग का खतरनाक हद तक पहुंचने का इम्कान। सरगोदा, डीजी खान, साहिवाल डिवीजन भी स्मॉग की लपेट में आ सकते हैं। इस्लामाबाद, रावलपिंडी डिवीजन में एयर क्वालिटी इंडेक्स खराब होने का अंदेशा। शहरी बैरूनी सरगर्मियों को महदूद करें। बाहर जाते वक्त मास्क पहने, एनडीएमए की हिदायत।
محسن سپیڈ کے طوفانی دورے، صبح دیکھی نہ شام، کام کام اور بس کام۔ لاہور میں بیدیاں انڈر پاس 70 روز کی ریکارڈ مدت میں تیار۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے افتتاح کر دیا۔ ڈیفنس والوں کو ٹریفک جیم سے نجات ملے گی۔ یومیہ 1,20,000 گاڑیاں سپیڈ سے دوڑیں گی۔ وقت کے ساتھ ایندھن کی بھی بچت ہوگی۔ منصوبے پر 2 ارب 10 کروڑ لاگت آئے گی۔ شہید لیفٹیننٹ کرنل حسن حیدر پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک۔ شہید کی نماز جنازہ چکلالہ گیریزن میں ادا کی گئی۔ نگران وزیر اعظم، آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور اعلیٰ حکام کی شرکت۔ نائک خوش دل خان، نائک رفیق خان اور لانس نائک عبدالقادر کی آبائی علاقوں میں فوجی اعزاز کے ساتھ تدفین کر دی گئی۔ مغربی پشت پناہی پر اسرائیل کی درندگی جاری۔ شہید فلسطینیوں کی تعداد 10,300 سے تجاوز کر گئی۔ شہداء میں 4,000 بچے اور 2,600 خواتین شامل۔ تازہ حملے میں صحافی محمد ابو حسیرہ اپنے خاندان کے 42 افراد کے ساتھ شہید ہو گئے۔ اسرائیل کی القدس اور کمال عدوان اسپتالوں کے قریب خوفناک بمباری۔ اسرائیلی وزیر اعظم نتنیاہو کا غزہ کی پٹی پر قبضے کا منصوبہ۔ یرغمالیوں کی رہائی تک جنگ بندی کا امکان مسترد کر دیا۔ غزہ پر ہر گھنٹے میں 42 بم، ہر مربع کلومیٹر پر 80 ٹن بارود کی بارش۔ اسرائیل نے سفاکیت کی تمام حدیں پار کر دیں۔ 7 اکتوبر سے اب تک غزہ کی پٹی پر 25,000 ٹن سے زیادہ بارود برسایا جا چکا۔ یورو میڈ ہیومن رائٹس کی دل دہلا دینے والی رپورٹ۔ غزہ میں ہزاروں رہائشی عمارتیں، پناہ گزین کیمپ اور 122 اسکول تباہ ہو گئے۔ 56 مساجد شہید، جبکہ 192 متاثر ہو چکی۔ 50% اسپتال اور 62% طبی مراکز بند ہو گئے۔ مشکل کی گھڑی میں پاکستان فلسطینیوں کے ساتھ، غزہ کے لیے امدادی سامان کی دوسری کھیپ بھجوا دی۔ نگران وزیر خارجہ جلیل عباس کہتے ہیں کہ فلسطینی عرصہ دراز سے ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں۔ خواہش ہے جلد آزاد فلسطین ریاست قائم ہو۔ 43ویں پاکستان آرمی رائفل ایسوسی ایشن کے سالانہ مقابلے، پاک فوج نے انٹر سروسز کی 4 کیٹیگریز کے مقابلے جیت لیے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ آرمی چیف نے کہا کہ بہترین نشانہ بازی ایک فوجی کا تربہ امتیاز ہے۔ فوجی تربیت میں نشانہ بازی بنیادی حیثیت رکھتی ہے۔ عوام کا پیسہ عوام پر خرچ، پنجاب حکومت نے خزانے کا منہ کھول دیا۔ سرکاری اسپتالوں کے لیے 4 ماہ کا بجٹ جاری۔ جناح اسپتال کو 1 ارب 30 کروڑ مل گئے۔ جنرل اسپتال 32 کروڑ، PIC 37 کروڑ، گنگا رام 30 کروڑ، سروسز اسپتال کے اکاؤنٹ میں 20 کروڑ منتقل۔ سابق چیف سلیکٹر انضمام الحق کے خلاف تحقیقات، کمیٹی کی رکن اور PCB کی میڈیا ڈائریکٹر عالیہ رشید مستعفی ہو گئیں۔ کہتی ہے فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی اور میڈیا ڈپارٹمنٹ میں مفادات کا ٹکراؤ ہے۔ دوسری جانب کمیٹی کو دی گئی ڈیڈ لائن ختم ہو گئی مگر کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ کمیٹی نے انضمام الحق کو طلب ہی نہیں کیا۔ اور توصیف احمد قومی کرکٹ ٹیم کے عبوری چیف سلیکٹر بن گئے۔ سابق کرکٹر وجاہت اللہ واسطی کو جونیئر سلیکشن کمیٹی کا سربراہ مقرر کیا گیا ہے۔ توصیف احمد کی زیر قیادت سلیکشن کمیٹی کا پہلا اسائنمنٹ دورہ آسٹریلیا کے لیے ٹیم کا انتخاب ہے۔